बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं असद खरल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, जिस तरह आपने देखा कि जो मौजूदा हुकूमत जब से आई है, नैब और एफआई के केसेस के हवाले से आपको एक ख़ास किस्म की पेशरफ्त नज़र आ रही है। और ज़राए से जो मुझे पता चला है, और आप अंदाज़ा इसका आपको हो जाएगा जल्दी आने वाले दिनों में, कि एफआईए को खसूसी टास्क दे दिया गया है शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज और दीगर उनके जो साथी हैं, जो 16 अरब का जो स्कैंडल है उस हवाले से, और उस पर बाकायदा काम शुरू कर दिया गया है। जो उनकी ज़मानतों की तौसीक हुई है उस हवाले से जो 22 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला है, उस हवाले से जज साहब जो है उन्होंने भी इस एफआईए की इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन टीम जो है उनका भांडा फोड़ दिया है। और उन्होंने उसमें लिखा है कि एफआईए यानी पुलिस जो रिपोर्ट है एफआईए की, उसमें कहीं भी पुलिस डायरी में उन्होंने गिरफ्तारी मुलजमान की के हवाले से नहीं बात की। दूसरी जानब ये भी बताया गया है कि जो 140 मिलियन जो है वो जो उनके अकाउंट में आए हैं, ये नहीं बताया गया कि वो किस सियासतदान की जानब से आए हैं। तो लिहाजा बहुत सारे उसके अंदर अबहाम है। वो जो फैसला है वो एक चार्जशीट है एफआईए की इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन टीम के ऊपर। और जिस तरह मैं बता चुका हूँ पहले ही कि अब मसरूर अनवर जो है उस हवाले से कि उसको शामिल तफ्तीश और एक और शख्स को बहाना बनाया गया है ताकि चलान दोबारा नए सिरे से बनाने का या जमा कराने का एक जवाज़ जो है वो मिल सके। और उसमें आपको मैं ये भी बता दूं कि जो ज़राए से मुझे पता चला है कि जो मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे। और आलमोस्ट ये केस जो है अब उस तरफ चल निकलेगा कि जो कुछ लोग जिन्होंने बयान दिए थे हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़, उनके हवाले से भी एफआईए को दोबारा वो बयान देंगे और अदालत के अंदर भी बयान कलमबंद कराएंगे कि उनसे दबाव डालकर ये बयान दिलवाए गए थे। लिहाजा इसलिए एफआईए की इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन टीम जो है नए सिरे से जो चलान सबमिट करेगी उसके अंदर वो ये कह देगी। ये मैं आपको जो बड़ी ज़िम्मेदारी से ये बात कर रहा हूँ, और जो मुझे ज़िम्मेदार और बाखबर जो ज़राए हैं जो इन मामलात के हवाले से काफ़ी फेमिलियर हैं, और उन्होंने मुझे ये बताया है कि जल्दी आपको पता चल जाएगा कि ये केस जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। इसके साथ साथ एक और दो बहुत सारी अहम पेशरफ्त हुई हैं, उस हवाले से भी कुछ चीज़ें जो है मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक तो ये है कि जो जो सर्कुलर डेट है जो पावर सेक्टर का, वो पहुंच गया है तकरीबन 2000 अरब से ज़्यादा वो हो गया है, ऑलमोस्ट 1500 अरब से, बल्कि इससे भी ज़्यादा हो गया है। और इसी तरीके से पहली मरतबा जो एनर्जी जो है यानी गैस के हवाले से अगर बात की जाए सिर्फ, तो वो भी 1100 अरब या 1200 अरब तक वो पहुंचा हुआ है। और ये सारी चीज़ें जो है आपके सामने है। डॉलर जो है उसमें 204 रुपये 50 रुपये तक वो पहुंच चुका है। और इसके साथ साथ अगर बात की जाए जो जिस तरह मैंने बताया कि जो पाकिस्तान में जो रशियन एम्बेसडर हैं, जो रूस के जो सफ़ीर हैं पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने बड़े अहम इंकशाफात किए हैं। उन्होंने ये बताया है कि इमरान खान साहब जो हैं जब दौरा रूस उनका है, वो दौरा रूस उनका बना है हुकूमत की, उनकी जो जाने की बड़ी वजह है उसके अंदर दौरा रूस भी शामिल है। और उन्होंने साथ इमरान खान की तारीफ़ भी की, और उन्होंने कहा कि वो ईमानदार आदमी हैं और वो अपने पाकिस्तान और अपने अवाम के लिए वो दर्द रखते हैं, और वो पाकिस्तान के लिए सस्ता तेल और गंदम और गैस के हवाले से उनकी बातचीत जारी थी। दूसरी जानब नाजरीन, जो बात हुई है, जिस तरह मैंने बताया कि जो कल के वीलॉग में मैं बता चुका हूं कि चाइना जो है जो 2 अरब डॉलर थे उसके अंदर तोसी के हवाले से जो सिविलियन गवर्नमेंट है उनको सुरख झंडी दिखा दी है। बहरहाल अब कोशिशें जारी हैं कि उस मामले के अंदर जो है उनको कायल किया जाए। दूसरी जानब जो है मामला जिस तरह मैंने बताया है कि पंजाब जो है उसके बजट के हवाले से जो चीज़ें हैं, बहुत सारे मामलात हैं। आईजी और चीफ सेक्रेटरी के हवाले से परवेज़ इलाही की जानब से कहा गया कि वो हाउस में आके अपनी वजाहत तलब करें। दूसरी जानब जो अता तारड़ साहब हैं, जब वो ईवान में आए तो उस हवाले से फिर वहाँ पे हंगामा खड़ा हो गया, और स्पीकर ने कहा कि चूँकि ये MPA नहीं है लिहाजा इनका इस्तेकाक नहीं है, ये असम्बली के अंदर नहीं बैठ सकते। और उस हवाले से जो बाकायदा उन्होंने कहा कि अगर ये बजट पास करवाना चाहते हैं या हमजा की सपोर्ट करना चाहते हैं तो इनको बाहर चला जाना चाहिए। 10 मिनट के लिए इजलास जो है मुलतवी भी किया गया। दूसरी जानब अगर बात की जाए KPK के बजट के हवाले से, तो वहाँ पे मुलाजमीन जो है उनको
16% جو ہے ان کی تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا ہے، 15% جو ہے ان کی جو پینشن ہے اس میں اضافہ کیا گیا ہے، اور ہیلتھ کارڈ جو ہے اس حوالے سے بھی مزید اس کے اندر جو ایسی جو بیماریاں تھیں جو کہ اس کے اندر درج نہیں تھیں، جو کور نہیں تھیں، ان کو بھی اس کے اندر شامل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ بھی ایک بہت خوش آئند بات ہے۔ دوسری جانب پنجاب کے حوالے سے اگر بات کی جائے، کیبنٹ جو ہے، کیبنٹ ابھی تک نہیں بن سکی، اور پنجاب اسمبلی کے حوالے سے ایک اور اہم ڈیولپمنٹ جو ہے وہ سامنے آئی ہے، وہ کہ سبطین خان جو ہے PP 88 میاں والی سے، جن کا جو رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے اور PTI کے سابق صوبائی وزیر بھی رہے ہیں، ان کو اب پنجاب اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ مقرر کر دیا گیا ہے۔ پنجاب اسمبلی جو ہے اس حوالے سے بجٹ پاس کرنے کے حوالے سے ایک جو کمیٹی اور جو معاملات تھے چیف سیکرٹری اور IG کو بلانے کے حوالے سے ایک کمیٹی بھی بنی ہے، اور اس 2 رکنی جو کمیٹی ہے اس میں حکومت کی جانب سے ملک احمد خان جو صوبائی وزیر قانون اور پارلیمانی امور ہیں، اور دوسری جانب سے سابق سینئر صوبائی وزیر جو ہے راجہ بشارت جو ہے وہ اپوزیشن کی جانب سے، ان کی آپس کے اندر ایک میٹنگ بھی ہوئی ہے اس حوالے سے، اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس کے اندر بھی ڈسکس ہو رہی ہیں۔ ناظرین، معاملات یہ ہیں کہ جو اب ضمنی جو الیکشن ہو رہے ہیں 20 حلقوں کے اندر، ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے شاہ محمود قریشی جو ہے، ان کے صاحبزادے جو ہے زین قریشی جو ہے وہ بھی میدان میں آ چکے ہیں، اور اس طریقے سے لاہور کے اندر اور مختلف جہاں پہ بھی یہ تھیں، شیخو پورہ، لاہور یا دیگر جو اضلاع ہیں جہاں پہ یہ صوبائی اسمبلی کے حوالے سے جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اس حوالے سے کل نون لیگ جو ہے ان کی ایک اہم میٹنگ بھی ہوئی ہے، اور اس کے اندر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ ان جو حلقوں ہیں وہاں پہ مریم نواز صاحبہ جو ہے ان کو ذمہ داری سونپ گئی ہے کہ ریلیاں اور جلسے وغیرہ جو ہے پبلک عوامی اجتماعات سے وہ خطاب کریں گی، اور تمام اس معاملات کو وہ دیکھیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے تو عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے بتایا ہے کہ وہ جو ہے جس طرح وہ اکانومی کو لے کے چل رہے تھے، انہوں نے بتا دیا تھا کہ اگر کسی ہماری حکومت جو ہے اس کو گرایا گیا تو پاکستان کی جو اکنامک صورتحال ہے وہ بہت ابتر ہو جائے گی اور بہت بڑا کرائسس آ جائے گا۔ خاص طور پر ابھی جو کسانوں کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ ان کو اگر سبسڈی نہ دی گئی کسانوں کے حوالے سے، تو جس طرح 3.5 سال کے اندر انہوں نے ترقی کی اور وہ خوشحال ہوئے، اب جو صورتحال ہے ایک بہت بڑا، انہوں نے کہا کہ یہ فوڈ سیکورٹی کے حوالے سے اگر معاملہ جو قحط سالی یا قحط کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، اس لیے کسانوں کے حوالے سے خصوصی سبسڈی کی انہوں نے بات کی ہے۔ دوسری جانب اگر بات کی جائے تو عمران خان صاحب جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں 1.5 ماہ تک، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو حکومت ہے وہ اس کی رخصتی جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ آئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے ان کی جو جماعت تھی JUIF، اس کا جو شرانی گروپ ہے، مولانا شرانی صاحب جو ہیں وہ مذہبی اور سیاسی حوالے سے انہوں نے باقاعدہ شمولیت اختیار کر لی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کر کے۔ اس کے ساتھ ساتھ جس طرح میں نے بتایا بہت پہلے بھی آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ حامد خان گروپ جو ہے ان کی ملاقات بھی ہوئی، اور وکلا کی پاکستان کی بہت ساری جو تنظیمیں ہیں وہ اب بہت بڑے حوالے پیمانے پہ عمران خان کو جوائن کر رہی ہیں۔ فیصل آباد بار کی جانب سے آپ نے دیکھا، اسلام آباد ہائی کورٹ بار جو ہے وہ بڑی ایکٹیولی عمران خان صاحب کو انہوں نے دعوت بھی دی، اور پھر جس طریقے سے وہ کیس بھی لے کے گئے، اور ابھی پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے 16 جون کو عمران خان صاحب کو انوائٹ کیا۔ اس طرح لاہور کے اندر لاہور جو بار ہے اس کی جانب سے جو ایشیا کی سب سے بڑی بار ہے، انہوں نے دعوت دی وہاں پہ ایوان اقبال میں، اور بہت بڑا ایک وکلا کنونشن جس طرح آپ نے دیکھا لاہور کے اندر، اس پہ بھی خطاب کیا عمران خان نے۔ چند روز قبل بنی گالا کے اندر بھی بہت بڑے تعداد میں وکلا وہاں پہ پہنچے، اور اس حوالے سے بھی وہ ایک کنونشن کی شکل اختیار کر گیا تھا، اس حوالے سے بھی عمران خان صاحب نے خطاب کیا۔ آج بھی 2-3 جو بارز ہیں ڈسٹرکٹ کی، ان کی جانب سے عمران خان کو اپنی مکمل حمایت کا یقین دلایا گیا ہے، اور عمران خان صاحب نے اس بات پر زور دیا ہے کہ وکلا جو ہے ان کی انہیں ضرورت ہے رول آف لا کے لیے، پاکستان کے اندر جو انصاف کی فراہمی ہے، فوری انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے، اور سب کے ساتھ یکساں انصاف جو ہے اس کو یقینی بنانے کے لیے وکلا کی ان کو بہت اشد ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے تو بہت سارے اور جو معاملات ہیں اس حوالے سے آپ دیکھیں کہ جس طرح انہوں نے بتایا کہ
पंजाब के अंदर जो अभी तक जो कैबिनेट का ना बन पाना, इसके हवाले से चूँकि पीपल्स पार्टी जो है उनकी जो है वो और ज़्यादा डिमांड है काफ़ी। 2 वज़ीर उनके ऑलरेडी बन चुके हैं, मज़ीद 5 और उन्होंने कलमदान मांगे हैं, जिसमें 2 वज़ीर और 3 जो है मशीर हैं। तो जरदारी साहब जो है उनकी मुलाकातें भी हुई हैं चौधरी शुजात से और उनके साहबजादों से, और इस तरह फजल रहमान साहब की मुलाकातें भी हुई हैं, और बार बार वो इस चीज़ का इरादा कर रहे हैं और इस चीज़ को दोहरा रहे हैं कि चौधरी शुजात और उनके जो साहबजादे हैं वो वफाकी हुकूमत के साथ हैं और वफाकी हुकूमत भी उनके साथ है, वो किसी सूरत भी नहीं छोड़ने वाले। दूसरी जानब अगर चौधरी परवेज़ लाई, मोनस लाई, हुसैन लाई की बात की जाए तो वो डट के खड़े हुए हैं इमरान खान के साथ, और उन्होंने कहा कि बेशक उनके खिलाफ जितने मर्जी मुकदमात बना ले, और ये उनके खिलाफ कोई पहली मरतबा नहीं है, वही इल्ज़ामात दोबारा दोहराए जा रहे हैं जो पहले भी उनके खिलाफ ये जो नैब और FIA में ये मुकदमात बन चुके हैं मोनस लाई के खिलाफ, और दोबारा इन चीज़ों को किया जा रहा है, जो कि उनके मुताबिक ये है कि तमाम चीज़ें उन्होंने डिक्लेयर की हुई हैं टैक्स रिटर्न में, FBR के हवाले से भी, अपने जितने भी असासे हैं, और कोई भी उनकी चीज़ इस हवाले से गैर कानूनी नहीं है। लिहाजा उनको इस हवाले से उनका ये कहना था कि उनको बेसिकली ये डराया धमकाया भी दिया जा रहा है, और एक तरफ उनको लालच भी दिया जा गया कि वजारतों के हवाले से, लेकिन उन्होंने किसी सूरत भी उनको जो ये कहा गया कि आप इमरान खान का साथ छोड़ दें, तो उनकी जानब से ये कहा गया है कि वो किसी सूरत भी इमरान खान का साथ नहीं छोड़ेंगे। तो नाजरीन, ये सारे मामला जिस तरह उन्होंने बताया है कि बिल आखिर इमरान खान साहब ने यह भी इल्ज़ाम लगाया है कि जो मौजूदा हुकूमत है ज़िमनी इंतखाबात में अपने उम्मीदवारों को कामयाब करवाने के लिए अपनी मर्ज़ी की हल्का बंदियाँ कर रही है, और जिस तरह वोटों के अंदर हेर फेर जो है उस हवाले से, और इमरान खान साहब ने यहाँ तक इल्ज़ाम लगाया है कि जो इलेक्शन कमिश्नर, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से, अब चूँकि उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है तो उन्होंने कहा कि वो हर हफ्ते जो है वीकेंड पे आते हैं लाहौर में, और हमजा शहबाज और मरियम साहिबा जो है मुबैना तौर पर उनके कहने पर उनकी हदायत लेने आते हैं उनसे, और ताकि उनके मुताबिक जो है हल्का बंदियाँ की जा सकें। नाज़रीन, मामला ये है कि जो आवाम के अंदर एक बहुत बड़ा इस हुकूमत के ख़िलाफ़ एक रद्द-ए-अमल पाया जा रहा है, जो ख़ास तौर पर जो महंगाई है, जो अशिया खुर्द-ओ-नोश की कीमतों की अगर बात की जाए, बिजली के हवाले से अगर बात की जाए, बिजली की कीमतों में मज़ीद 3 रुपये 99 पैसे इजाफा कर दिया गया है, और इसके अलावा जो गैस है उसकी कीमतों में जिस तरह बताया इजाफा किया जा चुका है। पेट्रोल की कीमतें जो है मज़ीद उसके अंदर इजाफा जो है उसके किए जाने का इम्कान है। शौकत तरीन साहब ने 310 रुपये के हवाले से बताया कि ये 310 रुपये करने जा रहे हैं, जबकि इमरान खान साहब ने 270 रुपये तक फ़ी लीटर पेट्रोल जो है और डीजल की इस तरह कीमत बढ़ाने के हवाले से बात की है। मामला ये है नाजरीन के जो रशिया है उस हवाले से भारत जो है 25 रुपये उन्होंने सस्ता किया, वहाँ से सस्ता पेट्रोल और डीजल लेकर, लेकिन मौजूदा जो हुकूमत है वो ज़ुबानी जमा खर्च करने पर लगी हुई है, जबकि रशिया जो है उनकी जानब से PTI की क़यादत जो है उनकी जानब से ये दावा किया जा रहा है, और बार बार वो बात को इसको कर रहे हैं कि रशिया जो है बिल्कुल तैयार था, और अभी भी अगर हुकूमत उनके पास जाएगी तो यकीनी तौर पर वो सस्ता जो है तेल और गंदम के हवाले से वो फराम करेंगे, और गैस का जो साबिक मनसूबा है पाइपलाइन में वो भी। CPEC के हवाले से अगर बात की जाए तो उस हवाले से भी मौजूदा हुकूमत की एक सर्द मोरी जो है वो सामने आ रही है, और उस हवाले से चाइना ने अब ये ज़राए जो बता रहे हैं कि चाइना ने चूँकि आपको याद होगा कि ये जो CPEC मनसूबा था इसमें सिविलियन गवर्नमेंट की बजाय चाइना ने अस्करी क़यादत जो है उसकी गारंटी मांगी थी, क्योंकि उनको ये था कि हुकूमतें आती जाती हैं और पॉलिसियों में तसलसल नहीं है, लिहाजा आप गारंटी देंगे तो सारी ये इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो अस्करी क़यादत की जानब से उनको ये यकीन दहानी कराई गई है कि ये जो मनसूबे हैं इसके अंदर इनको सबोताज नहीं होने दिया जाएगा। तो अब ये सारी चीज़ें जो हैं वो भी सामने आ रही हैं। तो मौजूदा जो हुकूमत है उसको बहुत सारे अब चैलेंजेस का सामना है। ज़िमनी इंतखाबात हैं, ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से अवाम के अंदर एक बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल पाया जा रहा है। बहरहाल हल्का बंदियाँ जो हैं अपनी मर्ज़ी से की जा रही हैं, वोटों का हेर फेर किया जा रहा है। इंतज़ामी मशीनरी और डेवलपमेंट जो फंड्स हैं वो बावजूद इसके कि शेड्यूल अनाउंस हो चुका है, लेकिन तरक्याती काम जो है उन हलकों के अंदर जारी हैं। हाई कोर्ट के अंदर रिट भी है, उसके बावजूद भी वो मामलात जारी हैं, और इसके साथ साथ जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग है तबादलों पर बैन होता है, लेकिन उसके बावजूद बड़े पैमाने पर तबादलों का सिलसिला भी जारी है। लेकिन इस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तरक्याती उन हलकों के अंदर तरक्याती काम होने के हवाले से
اور تقرر اور تبادلے جو ہیں ان کے باوجود، اور خاص طور پر جو محکمہ ایجوکیشن کے سیکٹری کی تبدیلی وہ اس کے اندر بہت اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ زیادہ تر جو ہے انتخابات کے جو پولنگ کا عمل ہوتا ہے اس کے اندر جو محکمہ ایجوکیشن کے ملازمین کو پولنگ سٹاف کے طور پر تعینات کیا جاتا ہے۔ تو اب یہ جو ساری چیزیں ہیں پی ٹی آئی کی قیادت کی جانب سے بھی یہ الزامات سامنے آ رہے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس پارٹی جو ہے اس کا انتخابی نشان یا پارٹی کے حوالے سے ایک سازش جو ہے وہ کی گئی ہے، بہت عرصے سے یہ تیار ہو رہی تھی، لیکن موجودہ حکومت کے دور میں وہ بھی کر دی گئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے نام سے ایک سیاسی پارٹی جو ہے اس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں رجسٹرڈ کر دیا گیا ہے، اور اس کا انتخابی نشان جو ہے وہ بلے باز جو ہے وہ اس کو دیا گیا ہے، اور یہ اختر اقبال ڈار ہیں جو شیخوپورہ سے تعلق رکھتے ہیں، اور آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ قبل بھی انہوں نے شور شرابہ کیا تھا، اور لاہور پریس کلب کے اندر بھی انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی، تو بالآخر اب انہوں نے وہ پارٹی رجسٹر بھی کرا لی ہے اور اس کا انتخابی نشان بھی حاصل کر لیا ہے۔ تو ناظرین یہ ساری چیزیں ہیں جس طریقے سے نے بتایا ایم کیو ایم کے حوالے سے جو چیزیں ہیں کراچی کے اندر جو کہ وعدے کیے گئے تھے پیپلز پارٹی کی جانب سے، ایم کیو ایم کے جو لوگ ہیں وہ سامنے آ کر نہیں لیکن ادھر ادھر جو آپس کے اپنے قریبی حلقوں سے وہ باتیں کرتے سنائی دے رہے ہیں کہ جو ان سے وعدے کیے گئے تھے وہ پورے نہیں کیے گئے، اور خاص طور پر ان کو وزارتوں کی بجائے جو وہ چاہتے ہیں مردم شماری کے حوالے سے، ڈومیسائل کے حوالے سے، حلقہ بندیوں کے حوالے سے اور دیگر جو مسائل ہیں میئر کے حوالے سے، اختیارات کے حوالے سے، ان کو جو حیدرآباد یا کراچی کے میئر کے حوالے سے، اور پھر ان کو جو اختیارات ہیں مکمل وہ دینے کے حوالے سے جو پیپل پارٹی نے وعدے کیے تھے وہ ابھی تک پورے نہیں کیے گئے، جبکہ پیپل پارٹی کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ بالکل ان سے جتنے بھی وعدے ہیں ان پر وہ ان کو پورا کریں گے، اور کسی حوالے سے بھی ان سے وہ بیک آؤٹ نہیں کر رہے۔ ناظرین دوسری جانب جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے جو ملاقاتیں ہیں وہ ایک بڑا پرسرار طور پر ان حوالے سے بہت ساری خبریں آ رہی ہیں، وزارت خارجہ کی جانب سے اس کی تردید آئی ہے جو کہ وہاں پہ موجود نہیں تھے، لیکن بلاول بھٹو زرداری جو ہے ان کی جانب سے اس کی وضاحت نہ آنا جو ہے کئی سوالوں کو جنم دے رہی ہے۔ دوسری جانب جو ہے کہ یہ جو معاملات چل رہے ہیں جس طریقے سے بھارت کو مستقل نشست کے حوالے سے ان کے حوالے سے ووٹ دینے کے حوالے سے فاٹف جو ہے اس حوالے سے اجلاس ہونے جا رہا ہے، اور اس میں ہنا ربانی خار صاحبہ جو ہے جو وزیر مملکت برائے خارجہ ہیں ان کو وہ وفد کے ساتھ وہاں پہ جائے گی، اور یہ امید کی جا رہی ہے کہ گرے لسٹ میں شاید پاکستان کا نام اس دفعہ نکل آئے گا۔ دوسری جانب آئی ایم ایف کے حوالے سے ایک اجلاس ہو رہا ہے 22 جون کو، اس اجلاس کے اندر ایک طرف وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف خوش نہیں ہے، لیکن دوسری جانب حیران کن بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے اس کے جو اجلاس ہو رہا ہے اس کے اندر ایجنڈے میں جو پاکستان کو قرض دینے کے حوالے سے کئی ذکر نہیں ہے۔ دوسری جانب یہ جو خبریں تواتر سے آ رہی ہیں، اب یہ خبریں تصدیق اس کے اوپر تردید بھرپور طریقے سے نہیں آئی پاکستان کے فارن آفس کی جانب سے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ بھارت کی جانب سے مستقل جو نشست ہے اس میں اگر سپورٹ کرے گا پاکستان تو اس کو مبینہ طور پر $5 بلین جو ہے وہ سپورٹ کی بات کی جا رہی ہے، اور اس میں کشمیر سے وڈرا ہونے کے حوالے سے اور بھارت کو مستقل نشست کے حوالے سے اقوام متحدہ میں وہاں پہ جو ہے پاکستان ان کی سپورٹ کرے، اور اس طرح کے علاوہ اور بہت ساری اس کے اندر چیزیں ہیں۔ تو یہ چیزیں ہیں بہت ساری خطرناک چیزیں ہیں، اس کے اوپر پاکستان کے فارن آفس کو بھرپور طریقے سے رد عمل دینا چاہیے، اور خاص طور پر بھارت کے اندر جو مسلمانوں کے ساتھ ظلم و ستم ہو رہے ہیں اس حوالے سے بھی پاکستان جو ہے اس کو اس پہ بھرپور اپنا رد عمل دینا چاہیے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔